अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पर वेलकम हो गया। मामा पापा की परियों कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिटफाट होंगे, अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। वेलकम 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 मेरी जान दी हो, टोटी होते, छोटी होते, मोटी होते, पतली होते, सूखी होते, घुनी हो, लवी हो गया। उम्मीद है आप लोग खुश होंगे अपने खर्चे पे। समझे? नहीं आई? आ जानी चाहिए लुड़कियों, बड़ा समझाती हूँ आप लोगों को, आ जानी चाहिए, यकीन मानो। अच्छा जी, बढ़ते हैं अपने रिव्यू रिएक्शन की तरफ, लेकिन उससे पहले दिल की किताब में गुलाब उनका था, रात की नींद में ख्वाब उनका था। कितना प्यार करते हो जब हमने पूछा, मर जाएंगे तुम्हारे बगैर, ये जवाब उनका था। अब हम बताएंगे कि कोई नहीं मरता किसी के बिना, ये जवाब हमारा था। कोई किसी के लिए नहीं मरता, ये हम ही शोशे होते हैं। अब वक्ती तौर की प्यार मोहब्बत की खुमारियाँ होती हैं, फिर जैसे फुर्र उड़ जाती हैं। तो कोई इसमें सदाकत नहीं होती, कोई किसी के लिए नहीं मरता। वो आप हो, मैं हूँ, कोई भी हो, कोई नहीं मरता। वक्त जो होता है ना, वक्त बहुत बड़ा हथियार है। हाँ, सब्र आ जाता है, सब्र आ जाता है। और बाकी जो है अल्लाह ताला बस रहम करे, मुखलिस रहें, अच्छे से रहें। ज़्यादा दावे जो होते हैं ना, वो अच्छे नहीं होते। बैलेंस में रह के रिश्तों को गुजारें, वो ज़्यादा बेस्ट होता है। ना कि गुलाब और ना ही चांदनी, तो ना ही चांद, तो ना ही सितारे, ये तोड़ने की बातें ना करें। ये सारी अभी बातें होती हैं। अच्छा जी, यहाँ पे जो है वैसे तो मेरे पास ढेर सारे आप लोगों के कमेंट हैं, उनके ऊपर भी बात करेंगे। और नजमा जो है ना, नजमा के हवाले से भी आज काफ़ी पॉइंट पे वीडियोस पे बातें हैं, आप गौर से सुनिएगा, पूरी वीडियो कोशिश कीजिएगा, सुनिएगा। अच्छा जी, यहाँ पे जो है नजमा के हवाले से मुझे पता चला है कि नजमा जो है वो, उनकी बेटी जो है वो इनको कपड़े भेज रही हैं, और वो नजमा जो है वो सेल कर रही हैं आजकल। वैसे गांव में कितने सेल हो जाएंगे, वैसे हाँ गांव तो है, तो इनका चंगा भला बड़ा ही है। तो सुनने में आ रहा है कि नजमा जो है कपड़े सेल करती हैं, फातिमा लेके भेजवाती है कराची से। प्रॉफिट माँ बेटी का हाफ हाफ है, प्रॉफिट जो है वो माँ बेटी का हाफ हाफ है, और ये जो है फातिमा इनको कपड़े भेजवाती है। अच्छा जी, ये तो हम लोगों ने जो है सुना था कि कलसूम आंटी जो हैं, उन्होंने शानी को 2-3 दफ़ा कपड़े भिजवाए थे। फिर फातिमा ने भी दिखाए थे, अलिशबा ने भी दिखाए थे, शानी ने भी दिखाए थे। तो शायद फातिमा जो है अलग से भी भेज रही हो हैं, बैग शैग बना बना के अपनी अम्मा को। तो में भी हो सकता है। तो नजमा जनाब आजकल वहाँ बिज़ी हैं, कपड़े वगैरह सेल कर रही हैं, क्योंकि चैनल जो हैं वो तो डिमोनो हो गए हैं, ब्लॉग डालने का कोई फ़ायदा नहीं है। जाहिर सी बात है, उससे जो है कोई अर्निंग वगैरह तो होनी नहीं है। तो इसलिए जो है इन्होंने क्या किया है मोहतरमा ने, कि ये अब कपड़े का काम जारी और सारी रखे हुए हैं। ये जो है हम लोगों को सुनने में आ रहा है। लेकिन देखें जी, फिर ये तो खुल के भी कर सकती हैं, मतलब अगर ऐसा है तो उन चैनल से आई थिंक, नहीं बड़ा चैनल तो इनका गायब ही है, वापस नहीं आया ना आई थिंक। तो वैसे दूसरे भी चैनल हैं, उनके ऊपर भी ये कमर्शियल वगैरह लगा सकती थी और कमा सकती थी। लेकिन फ़िलहाल सुनने में ये आ रहा है कि मोहतरमा जो है ये अपने कपड़े वगैरह सेल कर रही हैं गांव वगैरह में, और वहाँ पे ये बिज़ी हैं। माँ बेटी प्रॉफिट हाफ हाफ रखती हैं और कपड़े सेल कर रही हैं। तो करने भी हैं इस मोहतरमा ने, तो फिर फैसलाबाद से जाएं, वहाँ से लेके आएँ जहाँ कपड़ा बनता भी है, और वहाँ से जो है इनको फिर ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर करना है तो कराची से तो मेरे ख्याल से महंगा ही पड़ेगा शायद। तो खैर, यहाँ पे अभी बात करेंगे जनाब हम। रश्मा सिस्टर जो हैं वो कह रही थी कि नशीन जी आपकी नींद पूरी नहीं हुई, फिर भी आप फ्रेश मूड में, फ्रेश माइंड लग रही हो, बहुत मूड में हैं आप, आज क्या बात है बताओ बताओ। माशाल्लाह, ऐसे ही हंसते रहें, खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें, प्यारी वीडियो बनाते रहें। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह खैर। मेरी जान दी टोटी तो छोटी छोटी एंड पतली मोटी, लव यू हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया। अली यहाँ पे जो है
ساجد کے حوالے سے کافی ساری ویڈیوز ہیں، سیکنڈ وائف کے حوالے سے جو ہے اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی جو ہے کافی وہ مطلب کامنٹس کے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ وہ جو صبح میں نے خبر سنائی تھی آپ لوگوں کو یار کیسے لوگ ہیں، آخرت اپنی خراب کر دی، ساری زندگی مطلب بیوی آپ کا خیال رکھتی رہی، آپ کا جو ہے آپ کے بچے پیدا کیے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کی نسل بڑھائی، آپ کو کھانا پکا کے کھلاتی ہوں گی، آپ کا بڑا خیال رکھتی رہی ہوں گی، جی حضور جی حضور جی حضور ساری زندگی کرتی رہی ہوں گی، اور ایک دفعہ اس عورت نے آپ کا کہنا نہیں مانا اور آپ نے اس بندی کو اس دنیا سے ہی رخصت کر دیا. 64 سال کا بابا، 64 ایئرز کا بابا جو ہے 58 ایئرز کی بیوی جو ہے ان کو اس دنیا سے رخصت کر دیتے ہیں. کتنے سال چھوٹی ہوئی؟ 6 سال چھوٹی ہوئی، 6 سال، اپنے سے 6 سال کم، لیکن یار پھر بھی وہ بزرگ لیڈی تو تھی نا. تو مطلب 58 سال جن کی ایج ہے، 50 اور 8 58 سال کی بندی کو اس دنیا سے ہی رخصت کر دیا. میں کہتی ہوں کہ یار یہ ہم سمجھتے ہیں کہ نوجوان نسل میں جو ہے جوش جذبہ زیادہ ہے یا غصہ زیادہ ہے، تلخی زیادہ ہے، لیکن آج کل کے بزرگ لوگ جو ہیں ان میں بھی صبر نہیں ہے، ان میں بھی بہت زیادہ تلخی ہے بھیا، بہت زیادہ غصہ ہے. یقین مانے میں جب اس بابے کا اچھا وہ بار بار سامنے آئی جا رہا ہے، مختلف طریقے سے لوگ بھی ان کے اوپر رائے رکھ رہے ہیں، بات رکھ رہے ہیں، تو وہ مسلسل سامنے آ رہا ہے. دیکھیں جی وہ لین دین کا معاملہ تھا، تو رات کو میں نے اسے کہا تو پھر اس نے میرا کہنا نہیں مانا، تو پھر میں نے جو ہے یہ کر دیا، مطلب اس دنیا سے ہی رخصت کر دیا. پولیس کے پاس چلا گیا، پولیس والے بھی آئے ہوئے. اچھا ان سے اینکر پوچھ رہے کہ معاملہ کیا ہوا ہے، وہ کیا کہیں بیچارے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ ان کا گھر کا معاملہ تھا، ہم بس وہ گھر کا ہی معاملہ تھا. لیکن جب بابے کو کھڑا کر کے انٹرویو لیا گیا تو وہ تو سیدھا سیدھا بول رہا ہے، اس نے لا لحاظ نہیں رکھا. مطلب ایسے بھی بھٹکے انسان بھٹک جاتا ہے، یا بھٹکے ہوئے لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں. اللہ معاف کرے، ہم تو اپنے لیے ہدایت مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے کہ ہم جو ہیں مطلب بڑھاپے میں سٹیار اللہ معاف کرے، استغفر اللہ. مطلب کیا کیا دماغ میں چیزیں آتی ہیں، انسان کبھی بھی بھٹک سکتا ہے. تو اپنے لیے ہدایت اس لیے ہم لوگ مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں ہدایت عطا فرمائے، ہم سیدھے راستے پہ چلیں، نہ کہ بھٹک جائیں. کہ آپ ساری زندگی کا جو ہے ساری زندگی کے احسانات، ساری زندگی کی اچھائیاں جو ہے کبھی بھی نہیں یاد رکھتے، اور ایک غلطی اگر اس عورت نے کی ہے، وہ آپ کا کہا نہیں مانا. ویسے اس عمر میں تنگ کرنا ویسے بری بات ہوتی ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے. یہ کہتے ہیں غلط کاری کے زمرے میں بھی آتا ہے. اس ایج میں اگر آپ جو ہے تنگ کرتے ہیں اپنی وائف کو تو یہ یاد رکھیں، ٹھیک ہے جی. کہ بے شک کسی سے بڑے سے سن لیں، مولانا صاحب سے ہی کسی سے سن لیں بے شک آپ لوگ. تو اس ایج میں ویسے بھی یہ کہتے ہیں کہ پھر غلط کاری کے زمرے میں آتا ہے اگر آپ زبردستی کرتے ہیں یا اس طرح سے کوئی چیز ہوتی ہے تو. خیر توبہ استغفر اللہ کہ اپنی آخرت ہی خراب کر دی، ساری زندگی کا جو ہے روگ جو ہے خود بھی لے گئے. مطلب بچوں پہ بھی اب لوگ مذاق اڑایا کریں گے. مطلب 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں، بیٹیوں کی شادی ہو گئی، بیٹے کام پہ گئے ہوئے تھے، وہ پولیس والے کہہ رہے ابھی تک ہی نہیں آ رہے. مطلب ہمیں خود کو یہاں پہ آئے ہوئے گھنٹہ ڈیڑھ ہو گیا ہے، بلائے ہوئے ان لوگوں کو، تو وہ ابھی تک بھی نہیں آ رہے. استغفر اللہ. یہ جو نیوز میں نے سنی ہے نا، اس پہ تو میرا دل ہی کانپ گیا، اور میں حیران اور پریشان بھی ہو رہی تھی کہ یار دیکھو کہ انسان جب بھٹک جاتا ہے نا یا ناشکرا ہوتا ہے تو ایسے بھی ہو جاتا ہے. شکر گزاری کرنی چاہیے کہ آپ کی بہت خوبصورت نبھ گئی، اچھی نبھ گئی، ایک ہی بیوی کے ساتھ نبھ گئی، اس میں سے اولاد بھی، اس میں سے گھر بھی چلتا رہا، اس میں سے سارا اچھا گزرا. شکر گزاری کرنی چاہیے. اس عمر میں نا آپ لوگوں کو شکر گزاری کرنی چاہیے کہ یار جو بھی وقت ہمارا گزرا ہے بہت اچھا گزرا ہے، اب بہت اچھا اور گزاریں گے. لیکن لوگ اپنی خواہشات کو اپنے پہ غالب آنے دیتے ہیں، اپنی خواہشات کو اپنے پہ غالب نہ آنے دیا کریں، ہیوی نہ ہونے دیا کریں، اوپر نہ وہ چڑھا دیا کریں کہ بس میں دب گیا اپنی خواہشات کے نیچے. سمجھ رہی نا؟ صبر کیا کریں. جب بھی کبھی بھی ناشکری آنے لگے یا کبھی بھی غصہ آپ کے اوپر آنے لگے تو فوراً سے استغفار کیا کریں، توبہ کیا کریں، معافی مانگ لیا کریں.
اپنے رب سے کہ یا اللہ مجھے ہدایت عطا فرما. کیا سوچنے والی بات ہے نا کہ آپ ایک وائف کے قاتل بن گئے. توبہ توبہ توبہ. وہ خود ہی کہہ رہا ہے کہ لین دین کا معاملہ تھا, لین دین کے معاملے میں نا ایسے ہی میں کر بیٹھا. حد شرم کی بات ہے. اس نے کہنا نہیں مانا تو یہ ہو گیا وہ ہو گیا. خیر اچھا جی, یہاں پہ ابھی فلیمنگو اوسم ایسنٹ 5 فلور مجھے نہیں بولنا آیا نا, وہ ستارہ جیسے بول رہی تھی, ہائے میرا فلیمنگو ٹوٹ گیا. مجھے بولنا نہیں آیا, اس لیے میرے منہ سے بھی ایسے ہی نکل گیا. اچھا جی, اس کے بعد جو ہے یہاں پہ رشما سسٹر کہتی ہیں نشین جی کوثر کے گھر میں تھوڑا سا کچھ پرابلم ہوا تھا تو ساجد کو ارجنٹ بلوایا تھا. اب اتنا بڑا پرابلم ہوا تو ساجد سیکنڈ ہاؤس میں تھا, نہ تو ستارہ نے ارجنٹ بلوایا اور نہ ہی ساجد نے کال کیا کہ سب ٹھیک تو ہے نا. بات تو بڑی زبردست کی ہے آپ نے اور اچھی کی ہے. فوراً بھاگ کے گیا تھا ساجد, اور جو ہے ہاں بارش کے دوران وہ فوراً بھاگ کے گئے تھے, اور وہاں پہ کارپیٹ وغیرہ آئے تھے گیلا ہوا تھا یا کچھ اس طرح سے ہوا تھا, وہ بھی جا کے دیکھا بھلا. لیکن یہاں پہ وہ ان لوگوں نے اس لیے نہیں بلایا کہ شاید جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ملازم بھی ہے, پھر گھر میں یہ سارے ہیں تو یہ آپ ہی دیکھ لیں گے, تو اس لیے ساجد سب سکون کے خراٹے لینے لگ گئے ہوں گے. سو گیا ہوگا اور کیا. باقی میں زیادہ اب کیا کہوں, کوثر کا بس چلے تو وہ دن میں پتہ نہیں کتنی دفعہ تارے دکھائے ساجد کو کال کر کے. تو وہ تو کال کر ہی لیتی ہے, وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کیسے بلا لیا تھا پھر اس ٹائم بھی. اور ابھی وہ ٹینکی کی وہ جو تھوڑی تھوڑی وہ ہو رہی تھی تو کھانا بھی نہیں کھایا, بھاگ گیا ساجد, روٹی بھی نہیں کھانے دی تھی. ٹینکی کی پائپ تھوڑا تھوڑا وہ لیک ہو رہا تھا وہ اس کے لیے. اچھا جی, یہاں پہ جو ہے ایک اہم یہ ہے ان کا کامنٹ اور بہت لمبا بھی ہے, سنیے گا ذرا. روشن جی, آپ کی پریویس ویڈیو میں کسی کی سیکنڈ میرج کا لے کر کے بات تھی تو میرے ذہن میں ایک خیال آیا. ساجد کی سیکنڈ میرج کی تو آلموسٹ روز ہی باتیں ہوتی رہتی ہیں مخالفین کی طرف سے. ستارہ پہ بہت سے سوال کیے جاتے ہیں اور موسٹلی ستارہ نے ہی رپلائی دیا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ساجد بھائی نے شادی کی اور سارے سوال الزام ستارہ پہ کیوں لگاتے رہتے ہیں. میری جان, اس کے اوپر میں ڈیٹیلنگ ویڈیو بنا چکی ہوں, بڑی زبردست قسم کی میں ویڈیوز بنا چکی ہوں پراپرلی اسی چیز پہ کہ ساجد نے شادی کی تو عذاب ستارہ کے لیے کیوں کھڑا کیا جا رہا ہے, اسی کو ہی ہمیشہ ٹارگٹ کیوں کیا جا رہا ہے. شادی تو ساجد نے کی, کوثر سوتن بن کے آئی 3 بچوں کی ماں کے اوپر, لائے ساجد, تو الزام ستارہ کیوں سہتی ہے, گالیاں وہ کیوں کھاتی ہے, اور ساری باتیں اسی کے مطلب جیسے کہ دیکھو ٹرپ پہ گئی اس کو نہیں لے کے گئی, دیکھو اگر ٹرپ پہ لے کے گئی ہے تو اچھے سے نہیں لے کے گئی, ہمیں مزہ نہیں آیا. ساجد اور ستارہ کو چاہیے تھا اس کو کندھے پہ بٹھا کے لہراتے بل کھاتے اور پھر گھماتے. ہاں بہت بہت ساری اسی طرح ایسے پریٹینڈ کرتے ہیں جیسے کہ ستارہ کو مونچھے لگا دو اور اسے ہی ساجد بنا دو, وہی اس کو رگڑے لگا لگا کے گھمائے زبردستی. خیر ساجد بھی بڑی کوشش کرتا ہے, ترلے کر رہا ہوتا ہے اگلا, بس وہ کیمرہ چھوڑ کے معافی مانگتے ہوئے ہمیں نہیں دکھاتا, ورنہ ہر طرح سے کہتا ہے کہ میرے ساتھ چلو میرے ساتھ چلو. میں نہیں جاتی میں نہیں جاتی خبردار, مجھے باہر لے کے جانے کی باتیں کی تو میں نہیں جاتی. پتہ نہیں اب کیسے چلی گئی ہے, اب پتہ نہیں کس طرح سے مانی ہے, کس طرح سے وہ چلی گئی ہے. خیر چلو جی, چنگا ہوا ہوتے آئی نا. لیکن باقی رہی سیکنڈ شادی, وہ سلو کی شادی کے حوالے سے میں نے ڈیٹیل ویڈیو بنائی تھی, اور اس کے جو سوال جواب تھے اس کے اوپر وہ جیسے کہہ رہا تھا نا, جگرا چاہیے, جگرا سیکنڈ شادی کرنے کا اور بے عزتی سہنے کا جگرا چاہیے. ہر مرد یہ برداشت نہیں کر سکتا, صرف وہی مرد
बर्दाश्त कर सकते हैं, जिनको हैव्स होती है, लालच होती है, लालच दूसरी औरत की गालियाँ खा लेते हैं, लेकिन कहते हैं शुक्र है हमें दूसरी औरत तो मिल गई, हाय हमारी भी दो बीवी है। अरे भाई, आपकी 2 बीवी है, आपकी सिरदर्दी है, आपने सिरदर्दी पाली है, आपको सुकून जिंदगी में नहीं है पसंद, तो ठीक है मजे करो। लुड्डी है जमा लो पा, लुड्डी है जमा लो, लुड्डी है जमा लो पा, लुड्डी है जमा लो। हम तो लुड्डी, जमाना जो होता है ना वो लुड्डी है जमा लो पा ही पाता है? तो खैर यहाँ पे अब सीरियस होते हैं बाजी जरा। अच्छा, कहते हैं क्यों लगाते रहते हैं, साजिद कभी जवाब क्यों नहीं देते? चैनल तो साजिद का भी है ना, तो उन्होंने क्यों कभी एक्सप्लेन नहीं किया कि उनको ये शादी क्यों करनी पड़ी? अगर एक बार मंगनी टूट गई, फिर सितारा से शादी हो गई, 3 बच्चे हो गए और उस बंदी ने शादी नहीं की, तो साजिद की जिम्मेदारी तो नहीं थी ना कि वो उससे शादी करे? बिल्कुल, ये उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं थी। उनकी वालदा ने मंगनी तोड़ी थी, अपनी मर्ज़ी से अपनी जो है मतलब इस भांजी से मतलब उन्होंने रिश्ता मांगा। साजिद के अब्बू अम्मा के भांजे हैं, मामू हैं ना, तो भांजी हो गई हैं, ठीक है जी। तो इधर उन्होंने बड़ों ने इधर कर दिया, सही है। तो ये तो जो है फिर इनको सोचना चाहिए था ना। कहते नहीं वो तो मंग थी, तो मंग तो वो अरशद की भी थी। फिर उनकी छोटी बहन की शादी हो गई उनके साथ। खैर सितारा मुखालफिन तो आज तक कहते रहे हैं कि भाई वो उसके बहनोई को ही वो मानते हैं, हस्बैंड, उसके मतलब बहनोई को हस्बैंड कहते हैं, कौसक अस्तगफिरुल्लाह। तो खैर यहाँ पे ये है कि वो मंगेतर उसकी भी थी, सही है जी। अच्छा जी, यहाँ पे जो है कहते हैं कि जिम्मेदारी तो नहीं थी ना कि वो उसी से ही शादी करे, और साजिद कोई छोटा बच्चा भी नहीं था कि किसी के कहने पे आ गया और सेकंड शादी कर ली। सितारा को चाहिए था साजिद को जवाब देने के थी स्टार्टिंग से, उसे उसकी गलती का जवाब खुद ना देती तो शायद सितारा को इतना ट्रोल ना किया जाता। वाओ, ज़बरदस्त पॉइंट। उसके बाद जिस तरह से सितारा ने साजिद के सेकंड घर का सारा जिम्मेदारी खुद उठाए रखा है और साजिद को सुकून दिया हुआ है, फिर भी साजिद की तरफ से वो एप्रिसिएशन नहीं मिलता। सितारा अब भी साजिद पे ट्रस्ट करती है। आज़म भाई ने बताया कि न्यू कार साजिद के नाम पे है, आखिर क्यों? अच्छा जी, आखिर किधर गया, कितने गई? एप्रिसिएशन कहा साजिद ने के नाम पे किया है, आखिर क्यों? सितारा ने इतना गिव अप क्यों किया हुआ है? सितारा की फिक्र करके उससे अब भी व्यूवर्स समझाते रहते हैं सारी चीज़ें अपने या अपने बच्चों के नाम पे रखो, लेकिन मैंने तो अभी यही कमेंट किया था कि कोई फ़ायदा नहीं, सितारा को जो ठीक लगता है वही करती है। साजिद के नाम पे कार है, सुनकर बहुत अजीब लगा। सितारा को समझना चाहिए, वंस ए चीटर इज़ ऑलवेज चीटर। साजिद ने सबसे पहले सितारा की एब्सेंस में उसका घर सेल किया था, फिर उसे बिन बताए शादी की थी, निकाह किया था। हाउ शी इज़ ट्रस्ट ऑन हिम आई डोंट अंडरस्टैंड। दिल दियां गल्लां कर बाबा जी की रूह आ जाती है मेरे अंदर। प्यार रिश्मा, आपके पॉइंट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़बरदस्त हैं। देखें, पहली बात तो ये कि जो आपने कहा है कि ये शुरू से ही जैसे मतलब साजिद का चैनल बना था उस टाइम से ही उनको कहती कि भाई आओ अपना बताओ, कि उन्होंने जो है जो भी सवाल लोगों के हैं वो साजिद को आगे करती, वो जवाब देता और आज तक वही देता जैसे कि डेली देता है।
डीडी ने क्या देना था, वो तो गाला गोला काट के मामला ही उधर कर देता है। फिर क्या हुआ, मर्द की ख्वाहिश होती है, मर्द का अतीत होता है। फिर क्या हुआ, हम गुनाह करने से बच गए। तो साजिद का भी यही होता, कहते देखें जी इधर उधर मुंह मारने से बेहतर है कि और शादी कर ली है। समझ आई ना? नहीं आई? कैसे समझाऊं लड़कियों, कैसे समझाऊं? बड़ा समझाती हूँ तुम लोगों को, फिर भी समझ नहीं आती। तो साजिद भाई ने भी यही कहना था, देखें जी बात सुने, इधर उधर मुंह मारने से मतलब हम अपनी आँखों को नहीं रोक सकते, हम अपने जज्बात इनमें इतने कूट को। अच्छा मैं ये हैरान हूँ कि इनके 3-3 4-4 बच्चे होते हैं, उनके फ्यूचर की टेंशन या उनकी पढ़ाई या तरबियत की टेंशन या बीवी के खाने पीने पहनने की टेंशन इन लोगों को ज़रा बराबर भी नहीं होती। मतलब जिनको ये होता है कि मेरे बच्चे हैं यार, इनका अच्छा फ्यूचर होना चाहिए, अच्छा स्कूल होना चाहिए, आज किताबें ऐसे, आज ट्यूशन, ये वो, मतलब इनके पास फिर भी इतना टाइम होता है। अगर मतलब ये चलो जिम्मेदारी लेते हैं तो मिसाल के तौर, फिर भी इनके पास इतना टाइम होता है कि इधर उधर उधर मुंह मारने के लिए फिर भी टाइम होता है। ये बात समझना है भैया। फिर ये लोग कहते हैं लेकिन ये हमारे हालात बड़े ख़राब है, हम अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी आ खड़का लेते हैं। अब पंगा इज नॉट चंगा जी, समझे? नीचे कमेंट आया हुआ था मुझे, कहती एक सिस्टर कहती है नमाज की सुन्नत की इतनी लोगों को टेंशन नहीं होती जितना शादी की सुन्नत को याद रखते हैं। सुनते होती हैं ना फ़र्ज़ नमाज की, मतलब नमाज फ़र्ज़, यार फ़र्ज़ और सुन्नत और नवाफिल जो होते हैं उनकी बात हो रही है कि भाई आपको काश नमाज के नवाफिल की भी या सुन्नत की भी इतनी ही जो है टेंशन हो जितनी आप लोग शादी की करते हैं। देखिए जी ये फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ है, सुनते तो तुम लोग पढ़ते नहीं हो, फ़र्ज़ के ऊपर ज़ोर देते हो, और वो भी अपने फ़ायदे वाला। फ़र्ज़ तो वो है ना कि अल्लाह के आगे सजदा करें, उससे मतलब आप सजदा सजूद करें और उनसे दुआ करें, अल्लाह पाक से अपने लिए हिदायत मांगें, अपनी कोशिश करें हमारी दुनिया में हम अच्छी लाइफ गुजार के जाएं, पुरसकून लाइफ गुजार के जाएं, किसी को नाराज़ करके ना जाएं, लोगों का हक ना खाएं, या हम जो है किसी की ज़िंदगी तंग ना कर दें, या कोई भी तकलीफ़ ऐसी वैसी ना दें। लेकिन यहाँ पे समझ से बाहर है ये चीज़ें। खैर यहाँ पे बाकी रही कार की नाम की बात, तो ये मुझे नहीं पता, मे भी सितारा ने कहा होगा तो हुई होगी। पिछली कार जो ख़रीदी थी वो तो सितारा के नाम थी, वो उन्होंने बताया भी था, दिखाया भी था, और लेकिन इस वाली कार शायद ये कम अरसा रखेंगे, इन लोगों ने सेल कर देनी है। बड़ी गाड़ी शायद लेंगे तो शायद वो सितारा अपने नाम करवाएगी। छोटी कार है, मतलब अभी वक्ती तौर पे इन्होंने ली है क्योंकि इन्होंने आगे जाके और गाड़ी लेनी है, क्योंकि ये भी गाड़ी इनको कम पड़ रही है, तो आई थिंक इसलिए है। उसके बाद जो है सिल्वर लीलन कह रही है कि पता नहीं कैसे ब्लैकमेलिंग करता है उसको। बच्चे जब हो जाते हैं ना, औरत बहुत कुछ सहती है मेरी जान दी हो, टोटी हो तो छोटी हो तो मोटी हो तो पतली हो तो सुखी हो। अच्छा जी, उसके बाद और क्या था, और किस किस का भैया कोई रह ना जाए। थैंक यू नौशीन जी, अल्लाह पाक आपको खुश आबाद रखे, हंसती मुस्कुराती रहे, आमीन आमीन सुमा आमीन। सिल्वर लीलन थैंक यू। अच्छा जी, अफशा शेख सिस्टर हैं, उनका भी कमेंट आया हुआ था, मैं थोड़ा अभी भूल रही हूँ, मुझे माफ़ करना आप लोग। किधर है उनका कमेंट, वो ज़रूरी कमेंट था, उसमें उन्होंने दुआ के लिए आई थिंक कहा हुआ था कि हाँ नौशीन जी सिस्टर मेरे बेटे की तबीयत ख़राब है, उसके लिए दुआ करो जल्दी ठीक हो जाए। तो अफशा शेख सिस्टर, अल्लाह ताला आपके बच्चे को सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए और आप लोगों का साया उनके सरों पे सलामत रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। अपने बच्चों के साथ खुश रहें, आबाद रहें, जीती रहें, मुस्कुराती रहें, हंसती रहें, आबाद रहें और शाद रहें। अच्छा जी, उसके बाद जो है जी जनाब, फिर यहाँ पे आते हैं। इतना तूफ़ान पड़ रहा था, इसको एहसास ही नहीं हुआ साजिद को।
کیا کہہ سکتے ہیں. آئرہ کہہ رہی ہے فلیمنگو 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 دیکھیں جی وہ جو ٹوٹنا تھا وہ تو ٹوٹ گیا, اب ہم اس کا نام یاد رکھ کے کیا کریں گے. ٹوٹنے والی چیز ٹوٹ گئی. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. چلو جی ٹھیک ہے, امید ہے اتنی خبریں آپ لوگوں کو بہت ہوں گی. اگلی ویڈیو ذرا تھوڑی سی اہم آنے والی ہے, اکھاں کھول کے تے کان بھی کھول کے ہیں غور نال سننا. اگلی ویڈیو کا انتظار کرنا. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ, بائے بائے, بائے بائے.